अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं। आज हम मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब की गज़ल पढ़ेंगे। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब का पिछले लेक्चर में मैं मुकम्मल तारुफ़ करवा चुकी हूँ। आज उनकी गज़ल पढ़ेंगे, उनकी शायराना अज़मत को सराहेंगे कि कितने खूबसूरत अंदाज़ में उन्होंने अपनी शायरी की और इसमें इंसानों को मुख्तलिफ़ पैगाम दिया है और इसके अलावा अपने दिल के हवाले से कुछ बातचीत की हैं और उनके अहद और उर्दू गज़ल की इर्तिका को बयान करते हैं। शेर में बहुत सारे मौज़ूआत पेश किए हैं जिनसे आपको रोशनास करवाएंगे। उनका पहला मतला है, मतला यानी तलू होने की जगह। दिले नदा तुझे हुआ क्या है, दिले नदा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। दिले नदा कहते हैं नादान दिल, बेवकूफ़ ना समझने वाले दिल को कहते हैं कि तुझे क्या हुआ है, आखिर इस दर्द की क्या दवा है कि जिससे तू ठीक हो जाएगा। तो इसमें ना समझ दिल से मुखातिब होते मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब कहते हैं कि तुझे क्या हो गया है कि तू हर वक्त गमज़दा और परेशान रहता है। तेरी इस अफसुर्दगी और दीवानगी ने मुझे उदास कर रखा है। मुझे मालूम नहीं कि ऐसा क्यों हुआ है, तू ही बता कि आखिर इस तकलीफ़ का इलाज क्या है, ताकि मैं इस पर अमल करके सुकून हासिल कर सकूं। गालिब अपनी गज़ल के इस मतला में अपने दिल से मुखातिब को होकर कहते हैं कि अगर तू तकलीफ़ में मुब्तला है तो इसका दर्द का मदावा भी तू ही है। सवाल, मुद्दा, इस्तफसार है, हरगिज़ नहीं बल्कि एक तरह की मलामत है जो दिल को की जा रही है कि अगर तू दिले नादा है तो तुझे समझना होगा, संभलना होगा, क्योंकि इसके दर्द की दवा भी तेरे पास ही मौजूद है। फिर कहते हैं हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है। मुश्ताक शौक़ रखने वाले को कहते हैं, चाहने वाले को कहा जाता है। बेजार नाराज़ होने वाले को कहते हैं, रूठा जो होता है। या इलाही अल्लाह ताला से मुखातिब होकर कह रहे हैं ये माजरा क्या है, ये मामला क्या है। तो उसमें कहते हैं कि हम अपने महबूब को टूट कर चाहते हैं और उसके पीछे पीछे भागते फिरते हैं, लेकिन महबूब है कि उस पर हम पे तरस ही नहीं आता। वो प्यार का जवाब प्यार से नहीं देता। हम उसे चाहने वाले हैं और वो हमें धुतकारने वाला है। ऐ परवरदिगार तू ही बता कि आखिर ये क्या माजरा है, हमारा महबूब हमसे क्यों नाराज़ है। गालिब कहते हैं कि अल्लाह क्या सबब है, क्या वजह है कि मैं अपने महबूब के प्यार में पूर डूब चुका हूँ, मगर वो मुझसे हर लम्हा बेजारी का इजहार करने से नहीं चौंकता। मैं भी मुंह में ज़ुबान रखता हूँ, मैं भी मुंह में ज़ुबान रखता हूँ, काश पूछो कि मुद्दा क्या है। तो कहते हैं कि मैं भी मुंह में ज़ुबान रखता हूँ, अल्फाज रखता हूँ, बयान कर सकता हूँ, उसके सवालात का जवाब दे सकता हूँ, उसकी इस बेरुखी का जवाब दे सकता हूँ, लेकिन काश पूछो कि ये मुद्दा क्या है, ये मामला क्या है। कि मैं भी अपने ख्यालात का इजहार करूँ लेकिन मेरे मुंह में भी ज़ुबान है। ए महबूब मैं अपना हर्फ मुद्दा इसलिए बयान नहीं कर रहा क्योंकि मुझे खौफ आता है कि अगर ज़बान खोली तो तू नाराज़ हो जाएगा, इसलिए चुपचाप बैठा हूँ। मेरी भी ख्वाहिश है कि तुम भी मुझसे मेरी दिली आरज़ू पूछ लो, मेरा हर्फ़े मुद्दा पूछो और मुझसे जान सको कि मेरा हस्बे आरज़ू क्या है। गालिब शेर में अपने महबूब से अपना मुद्दा और मंशा दरियाफ्त करने की ख्वाहिश का इजहार करते हैं और उससे भी कह रहे हैं कि उसका महबूब भी उसी तरह तड़पे और उसी तरह से अपने ख्यालात का इजहार करे जिस तरह मैं उसे करना चाहता हूँ। हमको उनसे है वफ़ा की उम्मीद, हमको उनसे वफ़ा की है उम्मीद, जो नहीं जानते वफ़ा क्या है। अपने महबूब को मुखातिब होकर कह रहे हैं कि हमें उनसे वफ़ा की खैर ख्वाही की उम्मीद है, लेकिन वो नहीं जानते कि वफ़ा होती क्या है, खैर ख्वाही किसे कहते हैं और किस तरह अपने महबूब के साथ खैर ख्वाही की जाती है। कि हमें महबूब की बेरुखी और बेमुरवती ने बहुत दुख दिया है। हम हैं कि उसे हासिल करने के लिए रात दिन कोशिश में लगे हुए हैं, लेकिन फिर भी हमें तवक्को है कि हमारा महबूब हमारी तरह प्यार भरी नज़रों से ज़रूर देखेगा। हम इस महबूब से वफ़ा की उम्मीद लगाए बैठे हैं जो लफ्ज़ वफ़ा खैर ख्वाही से भी नावाकिफ़ है। शायर दरअसल बयान करता है कि उसका महबूब जो जफ़ा पेशा है और वफ़ा के मफ़हूम से भी नावाकिफ़ है, मगर वो इससे वफ़ा की तमन्ना रखता है।
اسی لیے وہ کہتا ہے کہ ہمیں ان سے وفا کی خواہش ہے جو وفا کے طالب نہیں ہیں۔ یہ شعر سادگی کی عمدہ مثال پیش کرتا ہے کہ وفا مانگ رہے ہیں لیکن یہ حسب دستور ہے، حسب زمانہ ہے کہ لوگوں سے وفا مانگی جائے تو وہ ہمیشہ بے وفائی ہی کرتے ہیں۔ اگلے شعر میں غالب بیان کرتے ہیں، ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا، ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا، او درویش کی صدا کیا ہے۔ یعنی آپ نے دیکھا ہوگا یہاں پر ردیف کیا ہے، ہر ایک شعر میں آپ کو آخر میں نظر آتی ہے کہ سوال کرتے ہیں غالب اور پوچھتے ہیں اپنے محبوب سے، اور یہاں پر بھلا کہتے ہیں بھلائی کرنے کو، نیکی کرنے کو۔ درویش کی صدا کہا جاتا ہے فقیر، غریب، جو یہاں پر بیچارہ مفلس غریب محبوب ہے اس کی صدا کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے۔ کہتے ہیں کہ اس شعر میں اخلاقیات کا درس دیا جا رہا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اے انسان، تجھے دنیا میں اس لیے بھیجا گیا کہ تو دوسروں کے کام آئے، دوسروں کے دکھ درد میں کام آئے، ان کی مشکلیں آسان کرے۔ جب کوئی انسان کسی سے بھلا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی پریشانی کو دور کر دیتا ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ بھلا کرو تمہارے ساتھ بھی بھلا کیا جائے گا۔ خدا رسیدہ بندے کی دلی تمنا بھی یہی ہے کہ دوسروں سے بھلائی کی جائے، بس درویش کی دوسروں سے ہمدردی سے پیش آنے ہی کی صدا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دوسروں کے ساتھ بھلائی کریں۔ یہ دستور زمانہ بھی ہے، اگر جو کسی کی مدد کرتا ہے خدا ان کی بھی مدد کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ دوسروں کے دکھ درد میں برابر کا شریک ہونا چاہیے، ان کے دکھوں میں ان کا ساتھ دینا چاہیے، ان کی مشکلات اور مصیبتوں کو بانٹنا چاہیے۔ اسی میں انسان کی بھلائی چھپی ہے۔ جان تم پر نثار کرتا ہوں، جان تم پر نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا دعا کیا ہے۔ نثار اور دعا کافی ہیں، جبکہ کیا ہے ردیف یہاں پر بیان کی جاتی ہے۔ تو کہہ رہے ہیں نثار کرنا، قربان کرنے کو کہا گیا ہے کہ اے محبوب، میں چاہتا ہوں کہ تمہاری خوشی کے لیے میں اپنی جان بھی قربان کر دوں۔ تمہیں حاصل کرنے کے لیے رات دن دعائیں مانگتا رہتا ہوں، میں دعا کی اہمیت نہ واقف ہوں، لیکن مجھے پوری امید ہے کہ میری دعا ضائع نہیں جائے گی، اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے گا اور میرا محبوب مجھے ایک نہ ایک دن ضرور ملے گا۔ جس طرح ہر محبت کرنے والا اپنے محبوب کے تن من دھن کی قربانی دینے سے دریغ نہیں کرتا، بالکل اسی طرح شعر میں شاعر اپنے محبوب پہ اپنی جان قربان کرنے کا اعلان کرتا ہے، اور اپنی دعا میں بھی فقط اپنے محبوب کی خوشیاں ہی مانگتا ہے تاکہ اپنے محبوب کو خوش و خرم دے کر اسے بھی خوشی اور مسرت کی دولت سے مالا مال ہو سکے۔ آخری شعر ہے، مقطع ہے یہ، کیونکہ غالب انہوں نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے تو اس لیے یہ آخری شعر نہیں بلکہ مقطع کہلائے گا۔ میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے۔ اب غالب یہاں پر اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اپنے محبوب سے میں جانتا ہوں کہ میری کوئی قدر و منزلت اور حقیقت نہیں ہے، میں تجھے چاہنے والا ہوں، میری دلی خواہش اور تمنا اور آرزو یہی ہے کہ تجھے حاصل کر لوں، تو مجھے خاطر میں نہیں لاتا، میں پھر بھی تجھ سے امید رکھتا ہوں کہ تو بھی مجھ پر ضرور مہربان ہوگا۔ ویسے بھی اگر کوئی چیز مفت ملے تو اسے حاصل کر لینے میں کیا نقصان ہے، اس لیے مجھے بھی قبول کر لو۔ دراصل شاعر کہہ رہا ہے کہ اے محبوب، اگرچہ میں بے مول ہوں مگر بے وقت چیز بھی کسی مفت ہاتھ آ جائے تو برا سودا نہیں ہے، اس لیے میری یعنی شاعر کی ذات کو قبول کر لو۔ اور شاعر اپنے ذات کو اپنے محبوب کے لیے وقف کر دینا چاہتا ہے۔ غالب اپنے آپ کو مفت محبوب کے حوالے کرنے کا احسان جتانا چاہتے ہیں جو عاشق کے لیے بلند ترین مقام ہوتا ہے۔ یہ تمام اشعار دیوان غالب سے لیے گئے ہیں اور اس کا حصہ ہے۔ خدا حافظ۔